अपने घरों में सुकून चाहते हो ना, अपने बच्चों को अपना गुलाम मत बनाओ। अपने बच्चों को किसका गुलाम बनाओ? अल्लाह। वो अल्लाह के बनेंगे तो आपके भी बनेंगे। अपनी बीवी को किसका गुलाम बनाओ? अल्लाह का। वो अल्लाह की बनने के बाद आपकी बनेगी गुलाम। औरत को चाहिए अपने शौहर को किसका गुलाम बनाए? अल्लाह का। अल्लाह का बना दिया, आपके हुकूक अदा करेगा वो। हम डायरेक्ट अपना बनाने की कोशिश में किसी का भी नहीं बनने देते उसे। बाप चाहता है मेरा बच्चा मेरा बन के रहे, तभी बाप बहुत सी जगहों पर उसको शरीयत के खिलाफ बातों का भी ऑर्डर कर रहा होता है। बच्चे के दिल में लाशऊरी तौर पर यह बात आती है कि मेरे अब्बा मफाद परस्त हैं, ये अपना फायदा चाहते हैं। तो जहां इंसान के दिल में ये आती है फिर इंसान लालची हो जाता है। तो बहुत ही नेक शरीफ होगा तो फिर भी हुकूक तो अदा करेगा वो, लेकिन इतने नेक मार्केट में शॉर्ट चल रहे हैं, वो नहीं करेगा। और अगर आपने बच्चे को अल्लाह की गुलामी सिखा दी और आपने बोला बेटा मैं भी किसी बात का हुक्म दूं ना जो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ हो, मेरे हुक्म को दीवार पे मार देना, तो मैं अजीब बात आपको बताऊं, वो आपकी ऐसी गुलामी करेगा अगर वो अल्लाह का बन गया। क्योंकि अल्लाह ने सबसे ज्यादा हक अपने बात किसका रखा है? वालिदैन। लेकिन आप उसको जहां शरीयत की बात आती है ना, तो आपने उसको ये बावर कराना है कि जैसे तुम्हें मैं शरीयत का पाबंद बना रहा हूं, खुद भी क्या कर रहा हूं? बोलो, शरीयत को फॉलो कर रहा हूं। मिसाल दे दूं, एक मिसाल एक ही आ रही है मार्केट में, तो अब क्या करें? ज्यादातर यही केसेस आ रहे हैं ना, तो जो आ रही है वही मिसाल दूंगा ना, जो आ रही है वही मिसाल दूंगा। माँ बाप बच्चे को मेरे सामने लाके हदीसें सुनाते हैं, देखो ये मेरी बात नहीं मानता, तो कुरान और हदीस में कितनी तरकीब है कि अब्बा की मान के चलो, है ना। मैं कहता हूँ कुरान और हदीस में तो ये भी है कि ये कह रहा है शादी करो तो करा दो इसकी शादी, है भाई। ये अपने खर्चे पे कर रहा है, आपके खर्चे पे नहीं, करा दो ना, करने दो। अभी मुफ्ती साहब अभी ये बातें होती हैं, इस उम्र में ये बातें होती हैं। भाई इस्लाम तो कह रहा है कि 14-15 साल की उम्र में क्या हो गया? बालिग हो गया। तो इस्लाम तो इसी उम्र में तरगीब दे रहा है। तो बच्चा जब देखता है ना कि हमारे अब्बा को भी शरीयत वो वाली चाहिए जो अपनी मर्जी की हो, ये चीजें बच्चे नोट कर रहे होते हैं। अब्बा को वो वाले हुकूक चाहिए जिसमें अम्मा अब्बा की गुलामी करें। अब्बा कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाने के लिए तैयार नहीं। गैस बिजली का बिल 6-6 महीने पड़ा रहता है, अम्मी हमारी मामू से उधार लेती हैं, फिर बिल जाके जमा कराती हैं। ऐसा हो रहा है मार्केट में। माए बेचारी उधार ले लेके गैस बिजली के बिल, बच्चों की तालीम, मियाँ मखनचू कुछ कर नहीं रहा, वो सिर्फ औलाद के पर जो माँ बाप के हुकूक हैं उस पर तकरीरें जा जाके सुना रहा होता है। तो फिर जब ये मुनाफकत वाला हिसाब चलता है, हम तो फिर भी औलाद को कहते हैं भाई, जैसा जब कुरान कह रहा है माँ बाप काफिर भी हो तो भी मान के चलो उनकी, हम तो फिर भी औलाद को यही तरगीब देंगे। लेकिन इंसान की ये नेचर नहीं है, जहनी तौर पर वो इस काम के लिए तैयार नहीं होता। और एक खानदानी गड़बड़ें भी खानदानी होती हैं बाज़ दफ़ा, बहुत आला नस्ल की गड़बड़ें। एक बहुत बड़ी बदमाशी घरों में ये होती है कि बड़ा भाई अपने बाप से तमीज़ से बात नहीं करता, लेकिन जब छोटा अपने बड़े भाई से बदतमीजी करे तो बड़े भाई को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। ये भी मार्केट में होलसेल के हिसाब से हो रहा है। बड़े भाई छोटे को पता है कि मेरे अब्बा जब मेरे बड़े भाई से इंक्वायरी करें कि कहां से आ रहा है, तो भाई की पेशानी पे क्या आती हैं? लकीरें। इससे उसके दिल में भाई की अजमत, बड़े भाई की अजमत खत्म। फिर अब आप ये तवक्को करेंगे कि छोटा भाई बड़े का एहतराम करे, मार्केट में ऐसा नहीं होता। ये दिमाग से निकाल दो। बड़े को चाहिए, जो घर में सबसे बड़ा है ना, अगर आप में कोई है तो अपने बड़ों के सामने बिछ जाओ बिल्कुल, छोटों को दिखाने के लिए। समझ रहे हो कि यार अब्बा गलत भी कह रहे हैं तो मैं मानूंगा, इसलिए नहीं कि गलत है सही है, भाई अब्बा हैं। देखो सही बात तो छोटे की भी मानी जाती है ना। अब्बा की डेफिनेशन ये है कि वो गलत बात भी करें तो क्या कर लो, अब्बा होने की वजह से क्या कर लो, बोलो ना, मान लो, ताकि पता चले कि ये दोस्त नहीं है बल्कि क्या है, ये अब्बा हैं। अम्मा गलत बात भी करें तो बड़े को चाहिए क्या कर ले, अच्छा अम्मा ठीक है, चलो मान लेता हूं, सही है। तो छोटे के दिल में ये होगा कि हमारे खानदान की एक परंपरा यही है कि छोटे क्या करते हैं, बड़ों का एहतराम करते हैं, तो आपका भी एहतराम करेगा। तभी तो मैं लोगों से कहता हूं जल्दी शादी करके जल्दी बच्चे पैदा किया करो। उसका फायदा ये होगा कि आप अपने बच्चे जवान हो चुके होंगे और आप अपने माँ बाप की उन बच्चों के सामने खिदमत करके दिखाओगे उनको। समझ रहे हो? पहले ऐसा होता था
کہ آپ کے والدین آپ کی موجودگی میں آپ کے دادا دادی نانا نانی کی خدمت کرتے تھے، ان کی کڑوی کسیلی برداشت کرتے تھے، ان کے آرام کا خیال کرتے تھے، جس سے آپ کے بچوں کو یہ ذہن بنتا تھا کہ بھئی ماں باپ کو ایسے پالا جاتا ہے. سمجھ رہے ہو؟ ماں باپ کو تو وہ ذہنی طور پر تیار ہوتے تھے کہ ہمیں بھی اپنے ابا کو بڑھاپے میں ایسے ہی پالنا ہے. اب شادیاں اتنی دیر سے ہوتی ہیں کہ دادا بننے سے پہلے آپ کا انا للہ ہو چکا ہوتا ہے، اور آپ اپنے بچوں کے سامنے اپنے ماں باپ کی خدمت کے قابل رہتے. بچوں نے بہت تھوڑا ٹائم دیکھا ہوتا ہے، اس میں وہ اتنا سیکھتے نہیں ہیں. ہم نے اپنے خاندانوں میں دیکھا ہے اپنے بڑوں کو نا اپنے والدین کی بے تحاشا خدمت کرتے ہوئے دیکھا ہے ہم نے کہ ان کی کڑوی تھپڑ برداشت کر رہے ہیں. باپ نے جو ہے نا بڑی محفل میں بیٹے کے چانٹا مار دیا کھینچ کے تھپڑ، بیٹا ایک لفظ نہیں کہہ رہا، تو بیٹے کو یہ احساس ہوگا نا کہ میرا ابا اپنے باپ کا ایسا احترام کرتا ہے تو مجھے بھی اپنے باپ کا ایسے ہی احترام کرتا. انہوں نے دیکھا ہی نہیں ہوتا کہ ماں باپ کی خدمت ہوتی کیا ہے، کتابوں سے تھوڑی پتہ چلتا ہے. اگر ہر چیز انسان کتابوں سے سیکھتا تو قرآن کہتا کہ نبی کتاب دے کے چلے جائیں، بس آپ کا کام پورا. قرآن کہہ رہا ہے وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، نبی کتاب سکھائیں گے، عمل کر کے دکھائیں گے ایسے چلنا ہے اس پر. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات، بہت مشکل ہے بات، عمل کر کے دکھانا پڑے گا. سخاوت پہ 100 بیانات کر لیں، بچے سخی نہیں بنیں گے. بچے سخی اس وقت بنیں گے جب باپ کو پیسہ لٹاتے ہوئے دیکھیں گے. وہ نہیں آ رہی یار، رہنے دو، ختم کرو بھی. آپ اپنے بچوں کو بٹھا کے سمجھاؤ کہ دیکھو بیٹا میں مر گیا، تو بیٹوں کو سمجھا رہے ہوتے نا میری بیٹیوں کا خیال کرنا، سمجھا رہے ہوتے ہو نا. یہ سمجھانے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. آپ بچوں کے سامنے ان کی پھپھو کا خیال کرنا شروع کر دو. سناؤ بچوں کو تمہاری پھپھو بیمار ہے یار، تم نے بتایا بھی نہیں. مجھے یاد ہے میرے ایک استاذ تھے کیا ہیں، اللہ ان کی عمر میں برکت دے. ہم تو کالج سے نکل کے آئے نا مدرسے میں، ہم بھی ہمارے گھر میں بھی اپنے والد کا بڑا احترام تھا الحمدللہ، ہمارا خاندان میں رواج تھا، لیکن اتنا نہیں جتنا ہم نے علماء کے ہاں دیکھا. وہ تو بہت ہی زیادہ تھا. وہاں سے میں نے احترام سیکھا. حالانکہ ابا کے احترام پہ بیانات ہم نے ابا سے بھی بہت سنے ہوئے تھے ٹھیک ہے نا، اور اس کے علاوہ بھی بہشتی زیور پڑھی ہوئی کتاب بہت کچھ، لیکن نہیں تھا ہمیں. وجہ کیا؟ ہم نے اپنے دادا کو نہیں دیکھا کہ ہمارے ابا نے ہمارے دادا کی کیسے خدمت کی. ہمارے ابا بتاتے تھے کہ بیٹا ہم تو پنکھا لے کے اپنے والد صاحب کے سامنے بیٹھے رہتے. پہلے وہ ہاتھ والے پنکھے ہوتے تھے، گھنٹوں گھنٹوں ہوا دیتے تھے. تو ہم کہتے تھے بہت اچھا ماشاءاللہ. دیکھا تو نہیں تھا نا ہم نے، تو ہم سے تو نہیں ہوتا تھا گھنٹہ بیٹھے ہوئے ہوا دے رہے ہیں. یہ تھا ہی نہیں. یہ نئی نسل میں کہاں اتنی خدمت. ہم جب مدرسے گئے تو مجھے یاد ہے کہ ہمارے جو میرے پیر و مرشد بھی ہیں جن سے میں بیعت بھی ہوں، ان کے والد بالکل گنوار دیہاتی نا، بالکل بھی پڑھے لکھے نہیں. وہ آئے ہوئے تھے وہیں رہنے کے لیے نا، تو وہیں مدرسے میں تھے وہ. تو ہم لوگ کہیں بیٹھے ہوئے مطالعہ کر رہے ہیں تو وہ ان کے والد صاحب آئے اور ایسے ہی کارپیٹ پہ لیٹ گئے اور سو گئے. ہم نے کہا ٹھیک ہے بھائی، آرام کا دل کا چاہ رہا ہوگا. تو میں نے دیکھا ہمارے جو استاذ ہیں نا، جن کے وہ والد صاحب بغیر تکیے کے ایسے ہی